पढ़ने का मकसद ये बताना है कि इस नौयत की तहकीकात के लिए JIT तश्कील दी गई थी, ये कहना ख्वाजा हारिस का। सुप्रीम कोर्ट में पनामा केस की समाअत शुरू। नवाज शरीफ के वकील ख्वाजा हारिस के दलाइल जारी हैं, जबकि नईम बुखारी आज अदालत नहीं आए हैं। नईम बुखारी के दलाइल मुकम्मल हो चुके हैं, इसलिए अदालत नहीं आए, ये कहना है फवाद चौधरी का। हुक्मनामा पढ़ने का मकसद ये बताया है कि इस नौयत की तहकीक के लिए JIT तश्कील दी गई थी, दलाइल दिए ख्वाजा हारिस ने। वज़ीर आज़म के वकील ख्वाजा हारिस इस वक्त अपने दलाइल जारी रखे हुए हैं सुप्रीम कोर्ट में। उनका कहना है कि हुक्मनामा पढ़ने का मकसद ये बताना है कि इस नौयत की तहकीकात के लिए JIT तश्कील दी गई थी। सुप्रीम कोर्ट में पनामा केस की समाअत शुरू हो चुकी है और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के वकील ख्वाजा हारिस के इस वक्त दलाइल जारी हैं, जबकि तहरीक इंसाफ के वकील नईम बुखारी जिन्होंने अपने दलाइल कल मुकम्मल कर लिए थे, वो आज अदालत नहीं आए हैं। और तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी का कहना है क्योंकि नईम बुखारी के दलाइल मुकम्मल हो चुके हैं इसलिए वो आज अदालत नहीं आए हैं, जबकि वज़ीर आज़म के वकील ख्वाजा हारिस का कहना है कि हुक्मनामा पढ़ने का मकसद ये बताना है कि इस नौयत की तहकीकात के लिए JIT तश्कील दी गई। हुक्मनामा पढ़ने का मकसद ये बताना है कि इस नौयत की तहकीकात के लिए JIT तश्कील दी गई है, दलाइल देते हुए ख्वाजा हारिस कहते हैं। सुप्रीम कोर्ट में पनामा केस की समाअत शुरू। नवाज शरीफ के वकील ख्वाजा हारिस के दलाइल जारी। नईम बुखारी आज अदालत नहीं आए, नईम बुखारी के दलाइल मुकम्मल हो चुके इसलिए अदालत नहीं पहुंचे, फवाद चौधरी का यह कहना है। जी हाँ बिल्कुल, ख्वाजा हारिस का ये कहना है कि JIT ने 13 सवालात पर तहकीकात करना थी। वज़ीर आज़म के वकील ख्वाजा हारिस इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में अपने दलाइल पेश कर रहे हैं और उनका कहना है कि JIT को 13 सवालात पर तहकीकात करना थी और हुक्मनामा पढ़ने का मकसद ये बताना है कि इस नौयत की तहकीकात के लिए JIT तश्कील दी गई थी। ख्वाजा हारिस का कहना है कि JIT को 13 सवालात पर ही तहकीकात करना थी। अदालत ने किस नौयत की तहकीकात के लिए JIT को यह तहकीकात सौंपी। सुप्रीम कोर्ट में पनामा केस तहकीकात की समाअत जारी है। हुक्मनामा पढ़ने का मकसद ये बताना है कि इस नौयत की तहकीकात के लिए JIT तश्कील दी गई थी। अदालत ने किस नौयत की तहकीकात JIT को सौंपी है, ख्वाजा हारिस का यह कहना है। 13 सवालात पर उन्होंने बात की। हुक्मनामा पढ़ने का मकसद यह है कि इस नौयत की तहकीकात के लिए JIT तश्कील दी गई थी। ख्वाजा हारिस के दलाइल जारी है। सुप्रीम कोर्ट में पनामा केस की समाअत का आगाज हो चुका है। नवाज शरीफ के वकील ख्वाजा हारिस के दलाइल जारी हैं, जबकि नईम बुखारी आज अदालत नहीं पहुंचे। नईम बुखारी के दलाइल मुकम्मल हो चुके इसलिए अदालत नहीं आई, ये कहना है फवाद चौधरी का। हुक्मनामा पढ़ने का मकसद ये बताना है कि नौयत की तहकीकात के लिए JIT तश्कील दी गई। गल्फ स्टील मिल कैसे बनी और किन वजूहात की बिना पर उसे फरोख्त किया गया, इस हवाले से भी ख्वाजा हारिस अपने दलाइल देंगे। गल्फ स्टील मिल कैसे बनी और किन वजूहात की बिना पर फरोख्त हुई, ये भी दलाइल इससे मुतालिका दलाइल भी ख्वाजा हारिस अदालत में अदालत ने किस नौयत की तहकीकात JIT को सौंपी है। हुक्मनामा पढ़ने का मकसद ये बताना है कि इस नौयत की तहकीकात के लिए JIT तश्कील दी गई थी। JIT ने 13 सवालात पर तहकीकात करना थी। ख्वाजा हारिस का यह कहना है गल्फ स्टील मिल कैसे बनी, किन वजूहात की बिना पर फरोख्त हुई। ख्वाजा हारिस कहते हैं अदालत ने किस नौयत की तहकीकात JIT को सौंपी है। हुक्मनामा पढ़ने का मकसद यह बताना है कि नौयत की तहकीकात, इस नौयत की तहकीकात के लिए JIT तश्कील दी गई है, जो हुक्मनामा पढ़कर सुनाया गया। अदालत ने किस नौयत की तहकीकात के लिए JIT को हिदायत जारी की है। हारिस कहते हैं, ख्वाजा हारिस कहते हैं गल्फ स्टील मिल कैसे बनी, किन वजूहात पर फरोख्त की गई। JIT ने 13 सवालात पर तहकीकात करना थी। जी हाँ बिल्कुल, इनमें यह भी शामिल था कि गल्फ स्टील मिल कैसे बनी और किन वजूहात की बिना पर इसे फरोख्त किया गया। ख्वाजा हारिस का कहना है कि 13 सवालात पर JIT को तहकीकात करना थी। इरफान मलिक हमारे साथ हैं, 24 न्यूज़ के नुमाइंदे, उनसे बात करते हैं। इरफान बताइएगा, इस वक्त ख्वाजा हारिस अपने दलाइल जारी रखे हुए हैं और उन्होंने हुक्मनामा भी पढ़कर सुनाया है। इरफान अगर आप सुन पा रहे हैं तो बताइएगा कि इस वक्त समाअत शुरू हो चुकी है, वज़ीर आज़म के वकील ख्वाजा हारिस अपने दलाइल दे रहे हैं। इरफान मलिक से रब्ता करेंगे, अपने देखने वालों को बताएं कि इस वक्त तहकीकात शुरू हो चुकी हैं सुप्रीम कोर्ट में। ख्वाजा हारिस जो वज़ीर आज़म के वकील हैं वो अपने दलाइल पेश कर रहे हैं। उनका कहना है कि JIT को 13 सवालात पर तहकीकात करना थी। गल्फ स्टील मिल कैसे बनी और किन वजूहात की बिना पर इसे फरोख्त किया गया। इसके अलावा उनका कहना है
کہ حکمنامہ پڑھنے کا مقصد یہ بتانا ہے کہ JIT کو کس لیے یہ تحقیقات سونپی گئی تھی اور اس کا مقصد کیا تھا۔ FIA اور نیب کی تحقیقات ہائی کورٹ نے منسوخ کر دی تھی۔ خواجہ حارث کا یہ کہنا تھا، انہوں نے کہا JIT نے 13 سوالات کے ساتھ مزید 2 سوالات اٹھا دیے۔ استفسار کیا جسٹس عظمت سعید نے، 2 سوالات کون سے؟ کیا آپ کہنا چاہتے ہیں کہ جائیداد کی نشاندہی JIT مینڈیٹ نہیں تھا؟ یہ کہنا تھا جسٹس عظمت سعید کا۔ عرفان ملک ہمارے ساتھ ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ عرفان ملک، دلائل جاری ہے، بتائیے گا تفصیلات کیا ہیں؟ بالکل، دیکھیے آج خواجہ حارث نے دوبارہ اپنے دلائل کا آغاز کر دیا ہے اور آج کے دلائل کا آغاز انہوں نے 20 اپریل کا جو سپریم کورٹ کا JIT بنانے کے حوالے سے فیصلہ تھا اس کو پڑھ کر انہوں نے اپنے دلائل کا آغاز کیا، اور اس کے بعد ان کا کہنا تھا کہ یہ فیصلہ کرنے کا مقصد یہ فیصلہ سنانے کا مقصد یہ ہے پڑھ کر کہ عدالت کو یہ باور کرایا جا سکے کہ 20 اپریل کا جو فیصلہ دیا گیا تھا JIT بنانے کے حوالے سے اس کے مقاصد کیا تھے۔ خواجہ حارث کا یہ بھی کہنا تھا کہ عدالت اپنے حکم میں تحقیقات کی سمت کا تعین کر چکی ہے، لیکن اس کے باوجود JIT نے وہ مقدمات بھی کھنگالے جو اس کا مینڈیٹ نہیں تھا، جو عدالت کے متعین کردہ 13 سوالوں سے قطعی طور پر باہر تھا۔ خواجہ حارث نے یہ بھی کہا کہ گلف کے نیب اور FIA کے پاس دستیاب ثبوتوں کا لندن فلیٹ سے مکمل طور پر جائزہ لیا گیا اور JIT نے اس حوالے سے اپنی کارروائی مکمل کی، اور سپریم کورٹ نے بھی کبھی نواز شریف کے خلاف کسی بھی قسم کے مقدمے کا کھولنے کا حکم نہیں دیا تھا، لیکن JIT اب ان بند مقدمات کو کھولنے کی سفارش کر رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ عدالت نے یہ اختیار بھی نہیں دیا تھا کہ JIT اور نیب جو مقدمات بند کیے جا چکے ہیں، داخل دفتر کیے جا چکے ہیں، ان کا اثر نو معائنہ کرتی، ان کا اثر نو جائزہ لیتی۔ ان کا کہنا تھا کہ JIT نے عدالت کے 13 سوالوں سے باہر نکلتے ہوئے از خود کچھ مزید سوالات اخذ کر لیے، ایڈ کر لیے، اور جتنے بھی لوگ گواہ وہاں بلائے گئے تھے یا شریف فیملی کے افراد کو وہاں بلایا گیا تھا، ان سے وہ سوالات بھی کیے گئے جو کہ عدالت نے پوچھے ہی نہیں تھے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ عدالت نے کیا اپنے فیصلے میں یہ کہا تھا کہ جو بند مقدمات ہیں ان کو بھی دوبارہ جانچ پڑتال کی جائے اور ان پر بھی رائے دی جائے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ عدالت کے جو لوور عدالتوں کے پاس مقدمات تھے اور جو سماعت کے بعد انہوں نے بند کر دیے تھے، JIT کا قطعی یہ مینڈیٹ نہیں تھا کہ ان مقدمات کو ری اوپن کرتی اور ری اوپن کر کے ان کی تحقیقات کرتی، اور اب JIT کی کنکلوژن رپورٹ جو ہے اس کا انہوں نے حوالہ دیا ہے سپریم کورٹ کے اس 3 رکنی بینچ کے سامنے اور کہا ہے کہ JIT نے ان بند مقدمات کو دوبارہ کھولنے کی سفارش کر دی ہے جو کہ اس کے مینڈیٹ سے بہت زیادہ آگے کی بات ہے، اور JIT کے پاس یہ مقدمات نہیں تھے۔ خواجہ حارث کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ جو سپریم کورٹ نے 13 سوال دیے، کیا JIT نے ان پر کام کیا؟ اگر JIT نے ان پر کام کیا تو ان کے JIT کو جوابات کیا ملے؟ دستاویزات کے حوالے سے بھی خواجہ حارث کے دلائل جاری ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ دستاویزات حاصل کرنے کے لیے غیر قانونی طریقہ کار اپنایا گیا۔ ایک قانونی کام کرنے کے لیے غیر قانونی طریقہ کار قطعی طور پر اپنایا نہیں جا سکتا۔ اس کے لیے متعلقہ حکومتوں کو باقاعدہ خطوط لکھے جانے تھے، اور اگر ان خطوط کے جواب میں سرکاری طور پر وہ حکومتیں یہ ڈاکومنٹس JIT کو بھجواتی تو پھر یہ یقیناً مستند ہوتی، لیکن جہاں بہت سے ایسے دستاویزات ہیں جو کہ غیر مستند شدہ ہیں۔ خواجہ حارث 20 اپریل کے اسی سپریم کورٹ کے فیصلے کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں اور عدالت کو یہ باور کرانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ JIT نے تجاوز کیا ہے اپنے مینڈیٹ سے، اپنے اختیارات سے، اور سپریم کورٹ کے ان 13 سوالات سے جو کہ 20 اپریل کے فیصلے میں سپریم کورٹ نے اٹھائے تھے، اور ان سوالات کا جواب تلاش کرنے کے لیے JIT قائم کی تھی، اور JIT سے یہ کہا تھا کہ وہ ان 13 سوالوں پر تحقیقات کریں، اپنی تحقیقات کا، اپنی تفتیش کا نقطہ جو ہے وہ ان پر مرکوز کریں اور ان کے جوابات لے کر سپریم کورٹ کے سامنے آئیں کہ ایسا کیوں ہوا۔ ان میں سے بہت سے سوالات منی ٹریل سے متعلق تھے، لندن فلیٹ سے متعلق بھی سوالات تھے، منی ٹریل کی طرف سے بھی کے حوالے سے بھی سوالات تھے کہ شریف خاندان نے کس طرح اپنا سرمایہ بیرون ٹھیک ہے، آپ سے اپڈیٹ لیتے رہیں گے۔ بہت شکریہ عرفان ملک۔